अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। देखिए, पिछले दिनों में सोशल मीडिया पर एक मामले में पाकिस्तान में बहुत धूम मचा रखी थी। पाकिस्तान में क्या बल्कि पूरी दुनिया में बड़ी धूम मचा रखी थी। मेरा इरादा था, मतलब मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि उस पर वीडियो बनाऊं, लेकिन बस टाइम का ज़रा इशू था। तो आज मैं कुछ वीडियोस देख रहा था बैठा हुआ, तो उसमें मतलब एएसपी शहर बानो नकवी साहिबा की एक वीडियो आ रही थी जिसमें वो बता रही थी कि मतलब वो मामला कैसे उन्होंने सॉल्व किया या फिर किस तरह वो वहाँ पर पहुंची। और ये भी हमें पता होगा कि उनकी भी मतलब पिछले दिनों से बड़ी वाहवाह हो रही है। और मामला ये था कि मैं आपको हिंट दे देता हूँ, आप समझ जाएंगे। हलवा हलवा पाकिस्तान में हलवा बड़ा मतलब फेमस चल रहा है ना इन दिनों में। हलवा हो गया, या फिर हम सच्चे मुसलमान, ये भी एक हिंट ही लगा लें। देखिए, ये तो हम सबको पता है कि हम खुद को कितने बड़े सच्चे मुसलमान समझते हैं। पाकिस्तानी लोग हैं जो, या फिर जो मतलब आजकल के मुसलमान हैं, वो खुद को कितना सच्चा मुसलमान समझते हैं। मस्जिदें हमारी सिर्फ रमज़ान में फुल नहीं होती हैं, वो भी सिर्फ ईद तक। वो एक माह हम मुसलमानों का होता है। और वैसे किसी के खिलाफ इस्लाम का खुद पर खोल चढ़ा के किसके खिलाफ बात करनी हो तो वो हम हजूम में ऐसे इकट्ठे होते हैं कि जैसे पता नहीं क्या हो गया। हम मुद्दे पे आते हैं। बात यह है कि पिछले दिनों में लाहौर में एक खातून को पकड़ा गया था, एक खातून को घेरा गया था जिसके कपड़ों पर अरबी में हलवा हलवा लिखा हुआ था, जिसका मतलब खूबसूरत होता है अरबी जुबान में, या फिर उधर समझा जाता है खूबसूरत, हसीन, या फिर इस तरह का कुछ। तो उसे पाकिस्तानी अवाम ने पकड़ा था कि इनके कुर्ते पर या इनके सूट पर नाउज बिल्ला कुरानी आयात लिखी हुई हैं, या फिर कुरान के अल्फाज लिखे हुए हैं जो कि सरासर बेहरूमती है। ठीक है, हमें कुछ पता तो होता नहीं है, लेकिन फिर भी हम खुद को मतलब बहुत बड़े मुसलमान समझ के हम खुद ही फतवे लगाना शुरू कर देते हैं। और वैसे हमारे इमाम साहब हैं, कुछ लोग, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, कुछ लोगों की बात कर रहा हूँ। तो पुलिस को कॉल जाती है, 15 पे कॉल जाती है कि एक खातून को पाकिस्तानी चौक में घेरा गया है कि उनके कुर्ते पर नाउज बिल्ला अरबी लिखी हुई है, कुरानी आयत लिखी हुई है। जब वो शहर बानो नकवी साहिबा वहाँ पे पहुँचती हैं तो उनकी शॉप से मतलब कह लें कि काफ़ी लंबा रास्ता था पैदल चलने का। अगर हम किसी गाड़ी पे जाएं या फिर इस तरह, तो उनके पुलिस के मुताबिक अगर हम किसी गाड़ी पे जाएं तो वो ज़रा टाइम लगता है, लेकिन इसलिए उन्होंने कोशिश की कि वो पैदल चलते हैं। ठीक है, मतलब पुलिस पैदल पहुंची है वहाँ तक। तब तक उनका कहना था कि हम जब गए हैं तो पाकिस्तानी अवाम जैसे मतलब हम रास्ता बताते हैं कि अच्छा आप लोग उस तमाशे के लिए आए हो, वो जो आगे चल रहे हैं, तो कहते इस तरह वो हमें मतलब गाइड कर रहे थे कि आगे आगे इस तरह उस शॉप पे। उनका कहना था कि अवाम को देख के लग रहा था कि कोई बड़ा मसला नहीं है, कोई मतलब जितनी एजेंसीज की कॉल आ रही हैं उतना बड़ा मसला नहीं है। लेकिन जब वो आगे पहुंचे हैं तो दो शॉप के दोनों शटर्स नीचे थे और खातून को अंदर घेरा हुआ था और नाउजुबिल्ला उसे बोला जा रहा था कि अपना कुर्ता उतारो। एक पाकिस्तानी कंट्री में, एक पाकिस्तानी मुल्क में हम किसी औरत को ये कह रहे हैं कि अपनी कमीज उतारो। ठीक है, मतलब ना हमें ये कंफर्म है कि उस पर कुरानी आयत लिखी हुई है। किसी दीवार पे अगर कोई अरबी का लफ्ज़ लिखा हो तो हम उसे कुरानी आयत बना देते हैं। और हालांकि वो जो लफ्ज़ उनके कुर्ते पे लिखा हुआ था वो सऊदी अरब में वो लिबास आम है और बहुत ज़्यादा आम है। और वैसे भी सऊदी अरब में बोर्ड्स लगे हैं या दीवारें हैं, कहीं पर भी अगर लिखा हो तो अरबी लिखी होती है, ना वहाँ उर्दू लिखी है, ना सिंधी लिखी है, ना पंजाबी लिखी है, मतलब अरबी में लिखा जाता है ना सब कुछ। तो इसका मतलब यह तो नहीं है कि वहां पे कुरानी आयत ही लिखी गई हो। अच्छा, और दूसरी बात ये कि उनके साथ उनके शोहर थे। ठीक है, अब वो जब पुलिस वहां पे पहुंची है तो वो बहुत मतलब घबराई हुई थी और उनके शोहर भी जाहिर बात है डरे हुए थे। तकरीबन पुलिस में उनका कहना था कि 2 SHO थे, एक वो एसपी शहर बानो साहिबा थी और साथ में 2 गनमैन्स थे, उनके 2 लोग और थे, उनके पास गन्स नहीं होती। तो लेकिन जो अवाम थी वो 100 के करीब हजूम था तकरीबन जो इकट्ठा हुआ था, और उन्हें कहा जा रहा था कि अपना कुर्ता उतारो। अब वो जब शहरबानो साहिबा वहाँ पे पहुंची है तो उन्होंने उस औरत से बोले कि एक तो हमारे पाकिस्तान में ये भी है ना, मतलब कि हम किसी को उसके कह लें कि फैशन से पहचान के हम कहते हैं कि अच्छा ये ऐसे है, हम उसका किरदार मतलब अपनी नज़रों में बना लेते हैं ना, किसका लिबास देख के या कुछ भी मतलब देख के उसका किरदार हम अपने जहन में उतार लेते हैं कि अच्छा ये ऐसा होगा। तो उनके उस खातून के बाल डाई किए हुए थे, तो उन्होंने सबसे पहले तो कहा है कि जी अपने बाल बांधो। शहर बानो साहिबा ने कहा है उनके मुताबिक, उन्होंने बोला कि अपने बाल बांधो, क्योंकि उनके जहन में था अगर ये लोगों ने देख लिया तो कहेंगे अच्छा ये इतनी मॉडर्न है, अच्छा इतनी मॉडर्न है ये तो वो। अच्छा, उसके बाद जी पुलिस को कहा जा रहा था कि उसका कुर्ता उतरवाएं। ठीक है, अगर तो वो मतलब ये कुर्ता उतरवा देते, उनकी कमीज उतरवा देते, एक मिसाल है, तो फिर तो वो पुलिस की गेम खत्म थी ना, फिर तो उनकी कोई वो हेल्प ना हुई या मदद ना हुई। तो
انہوں نے کیا کیا ہے, اسے ابایا پہنایا ہے, ٹھیک ہے, شہر بانو صاحبہ نے اسے ابایا پہنایا ہے. ظاہری اب یہ تو ہم بھی سوچ سکتے ہیں کہ کتنا رش ہوگا یا کتنی مشکل ہوگی, تو ابایا پہنایا ہے. ان کا قمیض ذرا نیچے سے نظر آ رہا تھا, انہوں نے اسے فولڈ کیا ہے, اسے باندھا ہے, تو اس کے اوپر ابایا پہنایا ہے, پھر ان کے منہ پہ کپڑا دیا ہے اور انہیں لے کر ساتھ گئے ہیں. پھر انہوں نے دوسرے لوگوں سے, مطلب ایس ایچ او صاحب سے بولا ہے کہ جیسے ہی ہم یہاں سے نکلیں گے تو وہاں سے آپ کرنا, مطلب ان کے شوہر کو لے کر آپ سائڈ پہ ہو جانا, سائڈ سے نکل جانا, کیونکہ ظاہری بات ہے جب مطلب اس کے پیچھے ہجوم تھا, اگر وہ چلے جاتے تو انہوں نے شوہر کے پیچھے آ جانا تھا کہ جی یہ اس نے آپ دی بیوی نے کچھ نہیں سمجھا. ایسا ہی ہوتا ہے پاکستان میں, ظاہری بات ہے. اچھا, تو جیسے تیسے کر کے مطلب اس عورت کو وہاں سے نکال لیا گیا. اب فرسٹ آف آل تو یہ شہر بانو صاحبہ کے مطلب اس دلیری سے, اس بہادری سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پنجاب پولیس میں یا پاکستانی پولیس میں ابھی بھی بہت سے لوگ ہیں, بہت سے, صرف چند لوگ ہیں جن کی وجہ سے مطلب پولیس بدنام ہے, ورنہ کوئی ایسا سین نہیں ہے. تو الحمدللہ مطلب ابھی بھی بہت اچھے لوگ ہیں, بہت اچھے آفیسرز ہیں جنہیں اپنی ڈیوٹی کا پتہ ہوتا ہے, جنہیں دوسروں کے حیا شرم کا پتہ ہوتا ہے. اب بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں, ہم ویسے تو ہم مسلمان ہیں, لیکن ہماری نہ ہمیں نماز کا پتہ ہوتا ہے, نہ ہمیں روزے کا پتہ ہوتا ہے. اکثر پاکستان میں 40% لوگوں کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ وضو کے کتنے فرائض ہیں یا پھر غسل کے کتنے فرائض ہیں. لیکن جب کبھی اس طرح کا کوئی کانڈ کرنا ہوتا ہے نا, تو سارے پاکستانی اکٹھے ہو جاتے ہیں, مطلب ایسے ہجوم اکٹھا ہوتے ہیں کہ حد انتہا کر دیتے ہیں, انتہا. اسلام کے نام کا خود پہ خول چڑھا کے دوسروں کی ذلت کرنا, یا جس بات کا ہمیں نہیں پتا اس پہ خود فتوے لگانا, وہ جہالت ہے, نہایت بے شرمی ہے. اور یہ ہمیں بھی پتہ ہے اور یہ سب کو پتہ ہے. جن کو پتہ ہوتا ہے وہ بھی اسی طرح کرتے ہیں, مطلب جنہیں اپنے آپ کا نہیں پتہ ہوتا, جنہوں نے کبھی اپنے گریبان میں نہیں جھانکا ہوتا, وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. اب ایک مثال ہے, اگر آپ کو لگ رہا تھا کہ بھائی وہ قرآنی آیت لکھی ہوئی ہے, نعوذ باللہ, آپ لوگ پہلے کنفرم کرو, کبھی کسی عالم سے پوچھو, کسی عالم کے ساتھ رابطہ کرو, یا اس طرح کا کوئی سین, مطلب آپ خود فتوے لگانا شروع ہو گئے ہو. یہ حق ہی نہیں بنتا کہ ہم کسی بھی راہ چلتی خاتون کو پکڑیں, اس پہ کوئی فتویٰ لگائیں اور ان سے بولیں کہ نعوذ باللہ اپنی قمیض اتارو. ہم جاہل لوگ ہیں, ہمیں فیم چاہیے ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ہم ذرا سی بات کو پکڑ کے ذرا سی بہت بڑی, اچھا باقی چھوڑیں, فلسطین کو لے لیں. فلسطین کے بارے میں کون وہ اٹھا رہا ہے, آواز اٹھا رہا ہے؟ کوئی نہیں اٹھا رہا. نہ فلسطین کے بارے میں کوئی آواز اٹھائی جا رہی ہے, نہ بہت سے مسلمانوں پہ مطلب ظلم و ستم ہو رہا ہے, پورے کئی ممالک میں ظلم و ستم کیا جا رہا ہے, لیکن کوئی آواز نہیں اٹھا رہا. لیکن اس طرح کا, جب کوئی اس طرح کی حرکت کرنی ہوتی ہے یا پھر جس بات کا ہمیں نہیں پتا ہوتا, اس پہ ہم نے اسلام کے اندر چھپ کے یا اسلام کا خود پہ خول چڑھا کے جب کوئی کس پہ الزام لگانا ہوتا ہے, تب ہم حاجیوں کا جو ہے پورا ہجوم اکٹھا ہو جاتا ہے وہاں پہ. مطلب ہم صرف اتنا پڑھے لکھے ہیں کہ جہاں پہ عربی کا لفظ لکھا ہوتا ہے وہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ جی یہ قرآنی آیت لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. کوئی بھی عربی کا لفظ لکھا ہوتا ہے یہی سمجھتی ہیں عوام. اور پاکستان میں اکثر کئی دفعہ اس طرح کے سین ہوئے ہیں, یہ پہلا کوئی واقعہ نہیں ہے. یہ اسلام کے نام پہ, مطلب اسلام کا خود پہ خول چڑھا کے دوسروں کی ذلت کرنا, دوسروں پہ الزام لگانا, کئی دفعہ, بہت دفعہ سنا گیا اس طرح کے سین ہوئے ہیں. اور یہ بات کنفرم ہے کہ اس طرح ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور کہنے کا, صاف کہنے کا مقصد یہ کہ اگر ہم نے قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھا ہوتا, کسی عالم سے سمجھا ہوتا, کم از کم کچھ تو ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ویسے قرآن مجید نہیں پڑھا ہوا, اور ترجمے کے ساتھ تو کیا پڑھنا. اور اگر ہم نے قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھا ہوتا یا ویسے سیکھا ہوتا, تو کم از کم آج یہ جہالت کا دن ہمیں نہ دیکھنا پڑتا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. جزاک اللہ.